औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमात सातवीं के प्यारे बच्चों, गौहर मैम आपको सलाम कहती है। बच्चे, आप कैसे हैं? मुझे उम्मीद है कि मेरी सातवीं क्लास के बच्चे बहुत अच्छे से होंगे, खैर व आफियत से होंगे। बच्चों, आज से आपकी उर्दू क्लास मुझे सौंप दी गई है, तो हम आज से सबक नंबर 7 यानी कि नज़म कलम से शुरू करेंगे, जो कि हमारी मीकात अव्वल में आती है कि यानी कि ये फ़र्स्ट टर्म में हम पढ़ते हैं। ये फ़र्स्ट टर्म है। बच्चों, चलो शुरू करते हैं। ये नज़म आपको खुर्शीद सर ने भी पढ़ाई है, लेकिन मैं दोबारा यहाँ से शुरू करना चाहती हूँ। पहले मैं पूरी नज़म को बुलंद ख़्वानी से पढ़ूँगी, फिर मैं आपको इसमें समझाऊँगी कि शायर साहब क्या लिखना चाहते हैं। बच्चों, ये नज़म निशात अंसारी साहब ने लिखी है और इस नज़म का नाम है कलम। जैसे कि आप ऊपर देख भी सकते हैं कि इस पे एक तस्वीर ली गई है कलम की। कलम तो आप जानते हैं, और ऊपर लिखा है काफ लाम मीम कलम। ये हमारी नज़म का उन्वान है। कलम क्यों चल रहा है पीछो खम से, ये जाकर पूछिए अहले कलम से। अजाइब इसकी सब गुलकारियाँ हैं, ताजुब खेज़ गौहर बारियाँ हैं। कहीं ये बादशाह हाथ बनकर हुआ है अदल परवर या सितमगर। मिलाकर शायरें शीरीं बयां को, मिलाकर शायरें शीरीं बयां को, तो हैरान कर दिया अहले जहां को। मुसव्विर के जो ये हाथों में पहुंचा, तो खींचा हुस्न का अनमोल नक्शा। किसी को ज़िंदगी वापस दिला दे, तो मुश्किल में किसी के काम आए। किसी की आन में किस्मत पलट दे, किसी बदबख्त को तख्त उलट दे। जहाँ मैं है ये क्या क्या गुल खिलाता, जहाँ मैं है ये क्या, जहाँ मैं है ये क्या क्या गुल खिलाता। हज़ारों अपने जौहर है दिखाता। तो बच्चे, प्यारे बच्चों, अब मैं यहाँ पे आपको इसकी तशरीह बयान करूँगी आपके सामने। मुझे उम्मीद है कि आप इसको गौर से सुनेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। आपकी उर्दू में एक नज़म है, ये नज़म है जिसका उन्वान है कलम, और इस कलम नज़म के लिखने वाले शायर साहब का नाम है जनाब निशात अंसारी साहब। ठीक है। शायर साहब दरअसल इस नज़म में कलम की ताकत, कलम के कमालात और इसके सिफ़ात बयान करते हैं। ठीक है। जैसे ऊपर ही लिखा है कि कलम क्यों चल रहा है पीछो खम से, ये जाकर पूछिए अहले कलम से। अजाइब इसकी सब गुलकारियाँ हैं, ताजुब खेज़ गौहर बारियाँ हैं। कहीं ये बादशाह हाथ बनकर हुआ है अदल परवर या सितमगर। मिलाकर शायरे शीरीं बयां को, तो हैरान कर दिया अहले जहां को। बच्चों, कलम के बारे में शायर निशात अंसारी साहब बहुत ही फसीह अंदाज में लिखते हैं कि कलम के पास जो ताकती तहरीर है, कलम के पास जो ताकती तहरीर है, ये अहले कलम ही जानते हैं। ठीक है। कलम उलमा, मुसन्निफ़, शुअरा हज़रात का असलहा होता है, यानी कि इनका हथियार होता है, इनका सामान होता है। ये ज़िंदगी के हर मोड़ पे अपने अपने जौहर दिखाता है। ये कलम अजीब व गरीब गुल खिलाता है। जब हम इसे पेंटिंग करते हैं, हम इसे ड्राइंग करते हैं, तो इंसान हैरान हो जाता है कि इस कलम से हम क्या क्या फूल बना सकते हैं, क्या क्या डिज़ाइंस बना सकते हैं। शाबाश, ये अजीब गरीब गुल खिलाता है, या ये अपनी ताकती तहरीर से मोती बरसा रहा है। शाबाश। जब ये कलम किसी बादशाह के हाथ का होता है, तो ये अदल परवर
یعنی کہ انصاف یا پھر ظلم و ستم کی داستان تحریر کرتا ہے، ٹھیک ہے. یا تو جب یہ بادشاہ کے ہاتھ میں ہوتا ہے یہ قلم، یا تو یہ اس قلم کے ذریعے سے انصاف ہوتا ہے یا پھر ظلم و ستم کی داستان رقم ہوتی ہے. اگر یہ قلم ہم شاعر صاحب کے ہاتھ میں دے دیں گے تو شیریں بیانی سے ساری دنیا حیران ہو جاتی ہے کہ یعنی کہ شاعر اس قلم سے شیریں بیان کرتا ہے. شاعر کے ہاتھ میں یہ قلم ہو تو شیریں بیان سے دنیا حیران ہو جاتی ہے ٹھیک. یا اگر یہی قلم پھر مورخ کے ہاتھ میں ہو، مورخ ہم کہتے ہیں کہ تاریخ دان کو، جو ہسٹری رقم کرتا ہے، جو ہسٹری لکھتا ہے، ٹھیک ہے. اگر یہ قلم مورخ کے ہاتھ میں لگ جائے تو تاریخ رقم ہوتی ہے، ٹھیک ہے. شاباش. اب یہاں پہ شاعر صاحب اور کہتے ہیں کہ مصور کے جو یہ ہاتھ میں پہنچا تو کھینچا حسن کا انمول نقشہ، کسی کو زندگی واپس دلائے تو مشکل میں کسی کے کام آئے، کسی کی آن میں قسمت پلٹ دے، کسی بدبخت کو تخت الٹ دے. جہاں میں ہے یہ کیا کیا گل کھلاتا، ہزاروں اپنی جوہر ہے دکھاتا. تو یہاں پہ بھی شاعر صاحب کہتے ہیں کہ اگر یہ قلم مصور کے ہاتھ میں لگ جائے تو خوبصورتی کے انمول نقشے کھینچے جاتے ہیں. تو یہ خوبصورتی کا حسین نقشہ کھینچتا ہے. اور یہی قلم کسی کو موت کے منہ میں بھی دھکیل دیتا ہے، اور کسی کی زندگی واپس دلانے کی طاقت بھی رکھتا ہے، اور کسی کو مشکل کے وقت بھی مشکلوں سے آزاد کر سکتا ہے، ٹھیک ہے. تو اور یہاں پہ شاعر صاحب کہتے ہیں کہ یہ جو قلم ہے نا، جب جج صاحبان کے کسی کے لیے حکم پھانسی لکھتے ہیں تو اسی قلم سے لکھا جاتا ہے نا. اور جب کسی کی رہائی کا حکم لکھتے ہیں تو یہی قلم استعمال کرتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہی قلم کسی کو موت کے منہ میں دھکیل دیتا ہے اور کسی کو رہائی دے کے اس کی زندگی واپس دلاتا ہے. تو اسی قلم میں موت کے منہ میں دھکیلنے کی طاقت بھی ہے، اور اسی قلم میں کسی کو آزاد کر کے اس کو زندگی واپس دلانے کی طاقت ہوتی ہے، اور کسی کو یہ مشکلوں سے بھی آزاد کر سکتا ہے. اچھا، یہ قلم پھر لکھا کسی کی آن میں قسمت پلٹ دے، کسی بدبخت کو تخت الٹ دے. جہاں میں یہ کیا کیا گل کھلاتا ہے، ہزاروں اپنی جوہر ہے دکھاتا. بولتے ہیں کہ یہ قلم فوراً کسی کی قسمت پلٹ سکتا ہے نا، اور کسی بدبخت حکومت کا خاتمہ کر سکتا ہے. یعنی کہ اس قلم میں بہت زیادہ طاقت ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ یہ قلم اپنی اس نوک سے کیا کیا گل کھلاتا ہے. اس نے دنیا میں آج تک کیا کیا گل کھلائے ہیں، اور ایک قلم اپنے اندر ہزاروں لاکھوں کمالات رکھتا ہے، اور اس قلم نے اپنے اندر ہزاروں کمالات رکھے ہیں اور ہزاروں کمالات دنیا کو دکھائے ہیں. تو پیارے بچوں، مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے یہ نظم سمجھی ہوگی، اور آپ اس کو گھر پہ دوبارہ خود یہ پڑھیں گے، بلند خوانی سے پڑھیں گے، اور اس کی میننگ کو سمجھنے کی، اس کے معنی کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. جو کچھ آپ نے یہاں اس ویڈیو میں سنا، آپ اس کو اپنے الفاظ میں لکھنے کی کوشش کریں گے. کل پھر ملیں گے، اور جب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.